अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमाम को खुश व खुर्रम रखे, शाद व आबाद रखे, आपकी हर जायज़ तमन्ना को पूरा फरमा दे। आज आपके सामने जिस मौजू के साथ हाजिर हूँ वो मौजू दौर हाज़िर का इंतहाई अहमियत का हामिल मौजू है, जो कि है पर्दा। पर्दा हम समझते हैं कि सिर्फ ख़वातीन के साथ ही रिलेटेड है, और पर्दे को फ़ी ज़माना अगर देखा जाए तो बहुत गलत तसव्वुर किया जाने लगा है कि औरत को बंद कर देना, औरत को छुपा कर कहीं रख देना, औरत को कुछ ना करने देना पर्दा है, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। इस्लाम हमें किस पर्दे की तालीमात देता है और इस्लाम हमें कौन सा पर्दा सिखा रहा है जिससे आया औरत को बांध दिया जाता है, रोक दिया जाता है, या औरत को उरूज मिला करता है, औरत को रिफ़ातें मिला करती है, मंजिलें मिला कर। तो आइए दीन की रोशनी में ये समझने की कोशिश करते हैं कि दरअसल पर्दा औरत को एक जगह बांध देने का, रोक देने का नाम है, या औरत को इज्जत देने का, मकाम व मर्तबा देने का नाम है। जब हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत अतहार को देखते हैं, जब हम उम्महातुल मुमिनीन को देखते हैं, जब हम सहाबियात रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को देखते हैं, तो पर्दे की एक अलग ही मिसाल सामने आती है। और अगर उस सबक को आज से रिलेट कर दिया जाए तो आज की इस औरत को पर्दा करना बड़ा मुश्किल लगता है, बहुत परेशानी सामने आ जाती है। पर्दा करना गोया जैसे नामुमकिन सी बात हो गई हो। हमारी वो सहाबियात कि जिन्होंने तिजारत भी की है, जो घरों से बाहर भी निकला करती थी, जिन्होंने दर्स व तदरीस के मराहिल भी सर अंजाम दिए हैं, उन तमाम ने तो बड़ी आसानी से पर्दा कर लिया। लेकिन आज हम ये कहकर अपनी जान छुड़ा लेते हैं कि पर्दा तो सिर्फ आंखों का होना चाहिए, शर्म तो निगाहों में होनी चाहिए, लिबास में क्या रखा है। तो आज आपको ये बताती चलूँ कि दरअसल शरीयत मुताहिरा किस पर्दे को मुतारुफ करा रही है और इससे औरत को क्या क्या बेनिफिट्स हासिल होते हैं। वो लड़कियां, वो हमारी बहनें जो पर्दे को एक तरह से वबाल जान समझती हैं, पर्दा करना उनके लिए नामुमकिन है, मैं उनको ये बता दूं कि आपके लिए पर्दा करना बहुत आसान है। और आसानी की मिसाल इस तरह दूंगी कि जो हालत हमारी नमाज में होती है, कम से कम उतना जिस्म हमें छुपाना हम पर फ़र्ज़ है कि जिस तरह हम नमाज में होते हैं, टिकिया बराबर हमारा चेहरा खुला होता है, कलाइयों की बात से हाथ खुले होते हैं और टखनों की बात से पैर खुले होते हैं। इसी हालत में हम नमाज पढ़ते हैं। जिस हालत में हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में जाते हैं, इतना जिस्म छुपाना औरत पर फ़र्ज़ है। फिर वो औरतें, वो हमारी बहनें, वो हमारी माएँ आ जाती हैं जो अपना चेहरा भी छुपा लिया करती हैं, जो ग्लव्स भी पहन लिया करती हैं, जो सॉक्स भी पहनती हैं, तो दरअसल वो तक़वा पर अमल कर रही हैं। लेकिन मेरी तमाम बहनों से यही गुजारिश है कि जिस हालत में हम नमाज में अल्लाह की बारगाह में जाते हैं, क्या हम हमा वक्त उसी हालत में नहीं रह सकते? आया ऐसी कौन सी नामुमकिन बात है कि जो हमारे लिए पर्दा करना मुश्किल हो गया? दिन में 5 मरतबा हम यही लिबास ज़ेब-ए-तन करके, टिकिया बराबर चेहरा खोल कर, हथेलियों से आगे के हाथ खोल कर, टखनों के बाद से पैर खोल कर हम नमाज में भी तो खड़े होते हैं। वही कंडीशन हमें आम रूटीन में भी अपनानी है। जब हम जॉब्स पे जा रहे हों, जब हम पढ़ाई के लिए जा रहे हों, जब किसी नामहरम का हमारे घर में आना जाना हो, उस सूरत हाल में भी हम इसी तरह का लिबास ज़ेब-ए-तन करके बआसानी काम भी कर सकते हैं और अपने आप को पर्दे का पाबंद भी कर सकते हैं। लफ्ज़ औरत के मायने ही छुपा कर रखने की शय है। अब मैं आपकी एक और नुक्ते की तरफ तवज्जो दिलाना चाहूँगी कि हमारे घरों में जो जितनी कीमती अशिया होती है, हम उनको अपने सेव्स में, लॉकर में, या और आसान करने के लिए कह देती हूँ, सोना होता है, डायमंड्स होते हैं, अगर हमारे घर में कोई कीमती जवाहिरात होते हैं, तो आया हम उनको अपने घर के टेबल्स पर ऐसे ही डिस्प्ले कर देते हैं, या उन्हें सेव्स में रखते हैं, उन्हें लॉकर्स में रखते हैं, उन्हें तिजोरियों में रखते हैं, अलमारी में छुपा कर रखा जाता है। यकीनी तौर पर अलमारी में छुपा कर रखा जाता है, सेव्स में रखा जाता है, लॉकर्स में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत कीमती शय है। क्यों? क्योंकि अगर वो चली जाएगी तो हमें उसके खो जाने का बहुत गम होगा। बड़ी मेहनत से कमाई हुई दौलत है जिसको हम ऐसे ही ज़ाया नहीं करना चाहते। तो ये जो औरत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको सिन्फ़ नाजुक बनाया है और इसको अभी अदब व एहतराम बहुत ज़्यादा बताया है। और ये अदब व एहतराम हमें कहाँ से मिला? ये हमें दीन इस्लाम से मिला। आपकी तवज्जो तारीख़ के उन अदवार की तरफ लेकर जाना चाहती हूँ कि जहाँ पर बेटी को पैदा होते ही जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, जिंदा ज़मीन में दफना देने की रिवायत आम थी। उस दौर में जब औरत को पैर की जूती के बराबर भी मकाम नहीं हासिल था, जानवर से भी बदतर इसके साथ सलूक किया जाता था, उस वक्त औरत को इज्जत बख्शी, औरत को एहतराम बख्शा, औरत को अदब बख्शा। और किसने? किसी और ने नहीं, बल्कि मेरे और आपके आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत का मकाम व मर्तबा इस अंदाज से बयान फरमाया। औरत अगर माँ है तो इसके कदमों तले जन्नत है, औरत अगर बीवी है तो तुम्हारा निस्फ ईमान है, औरत अगर बेटी है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत है, औरत अगर बहन है तो ये तुम्हारी इज्जत है।
ہر طرح سے، ہر رشتے سے عورت کو عزت، مقام و مرتبہ دینے والی ذات محمد مصطفیٰ علیہ التحیۃ والثناء کی. اور پھر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ہی عورتوں کو فرمایا کہ اپنے جسموں کو ڈھانپ کر رکھیں، اپنی چادروں کو اپنے سروں سے اوڑھ کر رکھیں، کوئی نامحرم آپ کو دیکھنے نہ پائے. یہاں تک فرما دیا گیا شریعت مطہرہ عورت کو راستے میں چلنے کے درس بھی دیا کرتی ہے کہ جب عورت کسی راہ سے گزر رہی ہو، کسی گلی سے، کسی راستے سے گزر رہی ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ دیوار کے سہارے دیوار کے ساتھ لگ کر چلے. اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ دیواروں سے ٹکرا لیا جائے، لیکن یعنی کنارے سے ہو کر چلے تاکہ امتیاز واضح ہو جائے کہ مرد جو چل رہے ہیں وہ راستے کے درمیان سے چل رہے ہیں، جبکہ جو سائڈ میں چلنے والی، جو کنارے پر چلنے والی ہے، سمٹ کر چلنے والی ہے، یہ عورت کی ذات ہے. اسی سے عورت کی پہچان ہو جایا کرتی ہے جو اپنے آپ کو سمیٹ لے، جو اپنے آپ کو چھپا لے. میں آپ سے عرض یہ کر رہی تھی کہ جب ہمارے پاس قیمتی شے ہوتی ہے ہم اس کو چھپا کر رکھتے ہیں. دین اسلام نے عورت کو قیمتی صنف بیان فرمایا ہے اور اس کو چھپا کر رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. اس کو اپنے آپ کو چھپا کر اپنے آپ کو باپردہ رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. اپنی بات کا اختتام اس حوالے سے کروں گی کہ ہم سب خواتین جن سے محبت کرنے کا دم بھرتے ہیں، سیدہ کائنات بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ کا قول پاک کہ جس کو سن کر یقین جانیے کہ روح کانپ جاتی ہے کہ کیا پردے کا مقام و مرتبہ تھا آپ کے حوالے سے، کہ آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ جب میرا جنازہ لے کر جاؤ تو اس کو رات میں لے کر جانا، اس وجہ سے کہ میرے جنازے پر کسی غیر محرم کی نگاہ نہ پڑے. اللہ اکبر! اتنا کہ اس دنیا سے دار فانی سے کوچ کر جانے کے بعد بھی پردے کا اتنا خیال رکھا ہوا ہے کہ جنازے کے لیے بھی تلقین فرمائی ہے کہ رات میں لے کر جانا تاکہ غیر محرموں کی نگاہ نہ پڑے. اور آج ہم ان سے محبت کرنے والے، ان کی محبت کا دم بھرنے والے، ہمارا اور آپ کا عالم کیا ہے؟ پردہ کرنا ہمیں بڑا بوجھ لگتا ہے، بڑی پریشانی ہو جاتی ہے، ہم اس سوسائٹی میں پردے کے ساتھ سروائیو نہیں کر سکتے. ایسا ہرگز نہیں ہے عزیزان من. پردہ کیجئے، پردے کو عام کیجئے، پھر دیکھیے ترقیاں آپ کے قدم چومیں گی، عروج اللہ رب العزت خود آپ کو عطا فرمائے گا. وہ جو رکاوٹیں ہم سمجھتے ہیں کہ پردے کی وجہ سے آئیں گی، یقین جانیے کہ اللہ کی راہ پر چلیے، یہی وہ راستہ ہے کہ جس کے لیے ہم صبح و شام دعا مانگتے ہیں پروردگار سے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. جب ہم صراط مستقیم پر چلیں گے تو اللہ رب العزت خود آسانیاں پیدا فرما دے گا، خود راحتیں نکالے گا، ہمیں جاب اپورچونیٹیز بھی ملیں گی، ہمیں اچھی ڈگریز بھی ملیں گی، ہمیں بڑی سے بڑی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کا موقع بھی ملے گا اگر ہم شریعت مطہرہ کا دامن اپنے ہاتھوں سے نہ جانے دیں گے. اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ دراصل پردے میں ہی عورت کی عزت ہے. جو عورت پردے دار ہوگی اتنی زیادہ باعزت ہوگی. پردہ کرنے سے چہرے پر رونق بھی بہت آتی ہے، چہرے پر نور آتا ہے. ان خواتین کے چہرے الگ ہی پہچانے جاتے ہیں جو اپنے پردے کا خاص خیال رکھا کرتی ہیں. تو پردہ لازمی اپنے اوپر کر لیجئے. اگر آپ نے خوبصورت دکھنا ہے، اگر آپ نے اپنے چہرے پر نور لانے کی آپ خواہش مند ہیں، تو خاص طور پہ اپنے چہرے کو، اپنے وجود کو غیر محرم کی نگاہوں سے بچائیے، کیونکہ یہ پردہ ہی ہے جو آپ کو ہر برے گناہ سے باہر نکلتے ہوئے بہت ساری مشکلات، پریشانیوں کو جو سامنا ہوتا ہے وہ دراصل بے پردگی کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. اس کی ایک بہت بڑی وجہ بے پردگی بھی. میری دعا یہی ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو پردہ کرنے کی، باپردہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، پردے کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت میرا اور آپ کا سب کا حامی و ناصر ہو. اگر میری بات دل کو لگی ہو تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیجیے گا. انشاءاللہ میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گی پھر کسی اچھے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.